देखिए, उर्दू में इस तरह के अल्फाज आते हैं: बड़ा लड़का, छोटी लड़की, अच्छे उस्ताज, खूबसूरत मस्जिद, नया मदरसा, लजीज खाना, मेहनती तलबा, लंबे दरवाजे। इनमें से हर लफ्ज के साथ कोई न कोई लफ्ज जुड़ा हुआ है। लड़का के साथ बड़ा जुड़ा हुआ है, लड़की के साथ छोटी का लफ्ज है, उस्ताज के साथ अच्छे का लफ्ज है, मस्जिद के साथ खूबसूरत का लफ्ज है, मदरसे का साथ नया का लफ्ज है, खाना के साथ लजीज का लफ्ज है, तलबा के साथ मेहनती का लफ्ज है, दरवाजे के साथ लंबे का लफ्ज है। ये जो अल्फाज जुड़े हुए हैं, ये दूसरे अल्फाज की कैफियत बता रहे हैं कि वो लफ्ज वो कैसा है। पहला लफ्ज दूसरे लफ्ज की कैफियत बता रहा है कि वो कैसा है: छोटा है, बड़ा है, अच्छा है, बुरा है। तो जो लफ्ज किसी दूसरे लफ्ज की कैफियत बताए, उसकी अच्छाई बताए, उसकी बुराई बताए, उसकी क्वालिटी बताए, उसकी क्वांटिटी बताए, उसको सिफत कहते हैं। अरबी में इन अल्फाज को लिखने का एक खास तरीका है। उसे यूं लिखा जाता है: बड़ा लड़का, बाद वाला लफ्ज पहले लिखा जाता है। लड़का, अल-वलदु, पहले वाला लफ्ज बाद में आता है। बड़ा, अल-कबीरु, अल-वलदुल कबीरु, बड़ा लड़का। पहले वाला लफ्ज अरबी में ग्रामर में मौसूफ कहलाता है। दूसरा लफ्ज अरबी ग्रामर में सिफत कहलाता है। छोटी लड़की, बाद वाला लफ्ज अरबी में पहले आएगा। अलबिंतु, उर्दू में जो लफ्ज पहले है अरबी में वो बाद में आएगा। छोटी, अस्सगीरतु, अलबिंतु सगीरतु, छोटी लड़की। अरबी में जो लफ्ज पहले है उसे मौसूफ कहते हैं, जो बाद में है उसे सिफत कहते हैं। अच्छे उस्ताज, बाद वाला लफ्ज पहले आएगा। अल उस्ताजु, पहले वाला लफ्ज बाद में आएगा। अल जय्यिदु, अल उस्ताजुल जय्यिदु, अच्छे उस्ताज। पहला वाला लफ्ज मौसूफ है, दूसरा वाला लफ्ज सिफत है। खूबसूरत मस्जिद, बाद वाला लफ्ज पहले आएगा। अल मस्जिदु, पहले वाला लफ्ज बाद में आएगा। अल जमीलु, अल मस्जिदुल जमीलु, खूबसूरत मस्जिद। अल मस्जिदु पहला लफ्ज मौसूफ है, अल जमीलु दूसरा लफ्ज सिफत है। नया मदरसा, बाद वाला लफ्ज मदरसा पहले आएगा। अल मदरसतु, पहले वाला लफ्ज नया बाद में आएगा। अल जदीदतु, पहला लफ्ज अल मदरसतु मौसूफ है, दूसरा लफ्ज अल जदीदतु सिफत है। लजीज खाना, बाद वाला लफ्ज खाना पहले आएगा। अत्तामु, पहला लफ्ज लजीज बाद में आएगा। अशहियु, अत्तामु शहियु, पहला लफ्ज अत्तामु मौसूफ है, दूसरा लफ्ज अशहियु सिफत है। मेहनती तलबा, बाद वाला लफ्ज तलबा अरबी में पहले आएगा। अत्तुल्लाबु, उर्दू में पहले आने वाला लफ्ज मेहनती अरबी में बाद में आएगा। अल मुज्तहिदूना, अत्तुल्लाबुल मुज्तहिदूना, मेहनती तलबा। अत्तुल्लाबु पहला लफ्ज मौसूफ है, अल मुज्तहिदूना ये सिफत है। लंबे दरवाजे, दरवाजे बाद में है, अरबी में पहले आएगा। अल अबवाबु, लंबे, उर्दू में पहले है, अरबी में बाद में आएगा। अत्तवीलतु, अल अबवाबु तवीलतु, पहला लफ्ज मौसूफ है, दूसरा लफ्ज सिफत। सिफत। सिफत आप लोगों के लिए कोई नया सबक नहीं है। वरक़ातुन नहव में हम लोगों ने तफसील से पढ़ लिया, और दुरुस्तुल लुगा में भी ये आ गया है, फर्स्ट पार्ट में ही आया। जुमले देख लेते हैं। ज़हबल वलदुल जमीलु, खूबसूरत लड़का गया। तो इसमें सिफत क्या है?
لڑکے کے بارے میں اس کی جو خوبی بتائی جا رہی ہے خوبصورت، یہ صفت ہے۔ کسی بھی چیز کی اچھائی یا برائی یا اس کی کوئی بھی کیفیت بتائی جائے اس کو صفت کہتے ہیں۔ رأیت رجلا کریما، میں نے شریف آدمی کو دیکھا۔ شریف آدمی، رجلن کی کیا اچھائی آ رہی ہے؟ یہ شریف ہے، تو یہ کریمن ہو گئی صفت، رجلن کی صفت ہو گئی۔ فی المدینۃ سوق کبیرۃ، شہر میں بڑا بازار ہے۔ بازار کے بارے میں بتا رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں؟ بڑا۔ یہ بڑا ہونا بازار کی کیا ہو گیا؟ صفت ہو گیا۔ کبیرۃ صفت ہے سوق کی۔ فرحت بالحصان الابیض، میں خوش ہوا سفید گھوڑے سے۔ گھوڑے کی ایک کیفیت بتا رہے ہیں کہ وہ سفید ہے۔ ابیض کیا ہو گئی؟ صفت ہو گئی۔ یکون الناس کالفراش المبثوث، لوگ ہو جائیں گے بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح۔ پتنگے، پروانے۔ مبثوث کے معنی ہے بکھرا ہوا۔ یکون معنی ہو جائیں گے، صفت کدھر ہے؟ مبثوث، بکھرے ہوئے، یہ صفت ہے۔ کس کی صفت ہے؟ فراش کی، پتنگوں کی۔ پتنگوں کی ایک کیفیت بتا رہے ہیں، ایک حالت بتا رہے ہیں کہ وہ بکھرے ہوئے ہوں گے۔ ترک ابراہیم الصنم الاکبر، ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑ دیا بڑے بت کو۔ تو بت کے بارے میں بتا رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں؟ بڑا، اس کی کیفیت، اس کی ایک صفت بتا رہے ہیں، وہ بڑا ہے، بڑے بت کو چھوڑ دیا۔ کان فی المدینۃ ملک کبیر، شہر میں بڑا بادشاہ تھا۔ ملکن اس کی صفت لا رہے ہیں، کبیر بڑا بادشاہ۔ لبست الثوب الابیض، میں نے سفید کپڑا پہنا۔ ثوب کپڑا، ابیض سفید، ثوب کی صفت ہے ابیض سفید۔ یأکل الضیف الطعام اللذیذ، مہمان لذیذ کھانا کھاتا ہے۔ طعام کھانا، کھانے کی صفت آ رہی ہے لذیذ، لذیذ کھانا۔ لا تذهبوا فی اللیل المظلم، تاریک رات میں مت جاؤ، اندھیری رات میں مت جاؤ۔ لا تذهبوا نہیں ہے، فعل نہیں ہے، مت جاؤ۔ فی اللیل رات میں، المظلم تاریک، اندھیری۔ لیل اس کی صفت آ رہی ہے مظلمی، اندھیری رات، تاریک رات، ڈارک رات۔ صفت ہم لوگ سمجھے۔ الولد الجمیل، الجمیل صفت ہے۔ رجلا کریما میں کریمن صفت ہے۔ سوق کبیرۃ میں کبیرۃ صفت ہے۔ بالحصان الابیض میں ابیضی صفت ہے۔ کالفراش المبثوث میں مبثوثی صفت ہے۔ الصنم الاکبر میں اکبر صفت ہے۔ ملک کبیر میں کبیر صفت ہے۔ الثوب الابیض میں ابیض صفت ہے۔ الطعام اللذیذ میں لذیذ صفت ہے۔ اللیل المظلم میں مظلم صفت ہے۔ صفت میں دیکھیے، کبھی پیش ہے، کبھی زبر ہے، کبھی زیر ہے۔ کہیں پیش ہے، کہیں زبر ہے، اور کہیں زیر ہے۔ کہیں پیش ہے، کہیں زبر ہے، اور کہیں زیر ہے صفت پر۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ تو ایسا اس لیے ہو رہا ہے کہ جہاں موصوف پہ پیش ہے وہاں صفت پہ پیش ہے۔ موصوف جہاں مرفوع ہے وہاں صفت بھی مرفوع ہے۔ موصوف یعنی جس کی صفت بتا رہے ہیں وہ موصوف ہے، دروس میں اور دوسری جگہوں پر پڑھ لیے آپ لوگ۔ تو الولد موصوف ہے، الجمیل صفت ہے۔ الولد مرفوع ہے، اس پر پیش ہے، تو صفت بھی مرفوع ہے، اس پر پیش ہے۔ رجلاً کریمن، کریمن پہ زبر کیوں ہے؟ کیونکہ جو موصوف ہے وہ منصوب ہے، اس پر زبر ہے، اسی لیے صفت بھی منصوب ہے، اس پر زبر ہے۔ بالحصان الابیضی، ابیضی پہ زیر کیوں ہے؟ کیونکہ جو موصوف ہے وہ مجرور ہے، اس پر زیر ہے، اسی لیے صفت بھی مجرور ہے، اس پر زیر ہے۔ اس سے کیا سمجھ میں آ رہا ہے کہ رفع نصب جر میں جو صفت ہے وہ موصوف کے تابع رہتی ہے۔ کس میں؟ رفع میں، نصب میں، جر میں۔ یعنی یہ مرفوع ہے، اس کو پیش ہے، تو صفت بھی مرفوع رہے گی، اس کو پیش رہے گا۔ موصوف منصوب ہے، اس کو زبر ہے، تو صفت بھی منصوب رہے گی، اس کو زبر آئے گا، نصب آئے گا۔ موصوف مجرور ہے، جر ہے، اس کو زیر ہے، تو صفت کو بھی جر آئے گا، یعنی اس کو زیر آئے گا۔ ٹھیک ہے؟ رفع نصب جر میں تابع رہتی ہے صفت، کس کے؟ اپنے پہلے والے لفظ کے، موصوف کے۔ دوسری چیز جو غور کرنے کی ہے کہ
सिफत पर कहीं अलिफ लाम लगा हुआ मिल रहा है, जैसे अल जमीलु, कहीं अलिफ लाम लगा हुआ नहीं है, जैसे करीमन, यहाँ अलिफ लाम नहीं है। कबीरतुन, यहाँ अलिफ लाम नहीं है। अल अबियज, यहाँ अलिफ लाम है। अल मबसूस, यहाँ सिफत पर अलिफ लाम है। अल अकबर, यहाँ सिफत पर अलिफ लाम है। कबीरुन, यहाँ नहीं है। अल अबियज सिफत पर अलिफ लाम है। अल लजीज, यहाँ नहीं है। यहाँ पर है। अल मुस्लिम, यहाँ पर अलिफ लाम है। तो कहीं अलिफ लाम है, कहीं नहीं है। तो इसमें भी मौसूफ जैसा है, सिफत वैसी रहेगी। जहां मौसूफ अलिफ लाम है, सिफत पर वहां अलिफ लाम है। जहां मौसूफ पर अलिफ लाम नहीं है, सिफत पर अलिफ लाम नहीं है। यहाँ पे सूकुन पर अलिफ लाम नहीं है, सिफत कबीरतुन पर अलिफ लाम नहीं है। यहाँ अल हिसान पर अलिफ लाम है, यहाँ सिफत पर अल अबियस पर भी अलिफ लाम है। अल फराश पर अलिफ लाम है, तो सिफत पर अलिफ लाम है अल मबसूस। असना पर अलिफ लाम है, अल अकबर पर अलिफ लाम है, सिफत पर है। मलिकुन मौसूफ पर अलिफ लाम नहीं है, कबीरुन सिफत पर भी अलिफ लाम नहीं है। असौब मौसूफ पर अलिफ लाम है, अल अबियस सिफत पर भी अलिफ लाम है। अत्ताम मौसूफ पर अलिफ लाम है, अल लजीज सिफत पर भी अलिफ लाम है। अल-लैल मौसूफ पर अलिफ लाम है, अल मुस्लिम सिफत पर भी अलिफ लाम है। इससे दूसरी बात क्या समझ में आ रही कि मौसूफ अगर अलिफ लाम हो उस पर, तो सिफत पर भी अलिफ लाम आएगा। एक लफ्ज आता है मारफा, आगे आएगा ये कायदे में, इसीलिए इसको लिख रहा हूँ, वरना इसको नहीं लिखता अभी मैं, क्योंकि अभी हम लोग ये पढ़े नहीं। मारिफा और एक लफ्ज है नकीरा, नून काफ रा छुटी है, नकीरा, मारिफा नकीरा। तो अभी मारिफा का मतलब ये समझिए जिसपे अलिफ लाम है। आगे तफसील से हम लोग पढ़ेंगे इसको, और तफसील रहती है। जिसपे अलिफ लाम है वो मारिफा है, और नकेरा का यहाँ ये समझिए जो अलिफ लाम से खाली हो। अभी इतना ही समझिए, डिटेल है इसमें, आगे और पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ ये सबक समझने के लिए इतना ही समझिए। एक बात ये पढ़ी कि रफा नसब जर में जो सिफत है वो ताबे रहती, ताबे मतलब फॉलो करती है किसको, मौसूफ को। जैसा मौसूफ है वैसी वो आएगी रफा नसब जर में। हाँ। दूसरी बात ये हुई कि मारफा नकरा में सिफत ताबे रहती है, फॉलो करती है मौसूफ को। मौसूफ अगर मारफा हो तो सिफत मारफा रहेगी, यानी उस मौसूफ पर अलिफ लाम हो तो सिफत पर अलिफ लाम रहेगा। मौसूफ अगर अलिफ लाम से खाली हो, नकेरा हो, तो सिफत भी अलिफ लाम से खाली रहेगी, नकेरा रहेगी। ये सबक की मिसालें थी। इसमें एक बात और समझ लेते हैं। इसमें देखिए, सिफत कहीं मुजक्कर है, कहीं मुअन्नस है, एक ही जगह मुअन्नस आई है पूरे इसमें। तो ये बहुत आसान बात है। ये क्या है, मौसूफ अगर मुजक्कर होगा, मौसूफ मुजक्कर होगा तो सिफत उसकी मुजक्कर आएगी। जैसे अलवलदु मुजक्कर है तो उसकी जो सिफत है अल-जमीलु मुजक्कर आएगी। सूकुन अरबी में मुअन्नस है, सूकुन मार्केट अरबी में मुअन्नस है, इसीलिए उसकी सिफत कबीरतुन मुअन्नस लाए। हाँ? यहाँ अलवलदु की जगह अगर अलबिंतु लिख दें, अलबिंतु, तो अल जमीलु क्या हो जाएगी, अल जमीलतु हो जाएगी। मौसूफ अगर मुअन्नस कर देंगे तो सिफत भी मुअन्नस हो जाएगी। तो तीन बातें हो गई। कायदा कहते हैं सिफत यानी नात, ब्रैकेट में क्या लिखा है, नात लिखा है। तो अरबी की किताबों में आपको क्या मिलेगा, नात मिलेगा। दुरूस में आप लोगों ने जो पढ़ा है, नात पढ़ा है सिफत के लिए। सिफत भी लिखते हैं, नात भी लिखते हैं, तो दोनों आपको बता दिया है। सिफत वो है जो अपने से पहले लफ्ज की अच्छाई या बुराई या कोई कैफियत बयान करे। कोई भी कैफियत, छोटा होना, बड़ा होना, कुछ भी, उसको कहते हैं सिफत। कैफियत का मतलब है कैसा है वो बताए, वो चीज या वो शख्स कैसी है, कैसा है वो बताए। कैफियत का माना होता है कैसा होने को बताना, कि वो है कैसा, छोटा है, बड़ा है, अच्छा है, बुरा है, गोरा है, काला है, खूबसूरत है, बदसूरत है, हंसमुख है, रोती सूरत है, कैसा है। तो सिफत में क्या बताया जाता है, कैसा होने को बताया जाता है, वो कैसा है, उसी को कैफियत कहते हैं। कायदा, कायदा नंबर 24, सिफत मौसूफ की तीनों हालतों यानी रफा, नसब और जर में उसके ताबे होती है। सिफत ताबे होती है,
کس کے تابع ہوتی ہے؟ موصوف کے تابع ہوتی ہے. کس میں؟ تینوں حالتوں میں. تینوں حالتوں سے مراد ہے رفع نصب جر. اس میں تابع رہتی ہے. اسی کو میں نے یہاں پہ لکھا ہے. یہ 1 نمبر بات ہے، پہلی بات ہے، اس کو یاد رکھنا ہے. اسی طرح واحد تثنیہ اور جمع، مذکر و مؤنث اور معرفہ و نکرہ میں بھی موصوف و صفت کی مطابقت ضروری ہے. دیکھیے اوپر جو مثالیں آئی ہیں اس میں واحد تثنیہ کی مثال نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس میں سارے واحد ہیں. ہاں، اسی لیے یہ والی بات اوپر نہیں آ پائی. کون سی والی؟ واحد تثنیہ والی بات. صفت موصوف کی تینوں حالتوں یعنی رفع نصب اور جر میں اس کے تابع ہوتی ہے. اسی طرح واحد تثنیہ اور جمع، مذکر و مؤنث، معرفہ اور نکرہ میں بھی موصوف کی مطابقت ضروری ہے. دیکھیے مذکر مؤنث تو میں نے یہاں لکھا ہے، ٹھیک ہے. یہ تیسری بات ہے کہ مذکر مؤنث میں موصوف کے تابع رہتی ہے، صفت موصوف کے تابع رہتی ہے. معرفہ نکرہ بھی میں نے یہاں سمجھا دیا ہے. معرفہ نکرہ یعنی الف لام ہو موصوف پر تو صفت پر بھی رہے گا، موصوف پر الف لام نہ ہو تو صفت پر بھی نہیں رہے گا، نکرہ رہے گی. ایک رہ جاتا ہے واحد تثنیہ جمع. اس کی مشق ہم لوگوں نے ورقات النحو میں کر لی ہے. جیسے الطالب، اس کی صفت لائیں گے تو الطالب واحد ہے، اسی لیے اس کی صفت کیا لائیں گے؟ المجتہد واحد لائیں گے. اگر الطالبانی اس کو مثنیٰ بنا دیے تو المجتہدانی صفت بھی مثنیٰ ہو جائے گی، تثنیہ جس کو یہاں لکھا ہے. اور اگر الطالبون اس کو جمع لا لیں گے تو المجتہدون یہ بھی جمع آ جائے گی. ہاں، تو اسی کو یہاں کہہ رہے ہیں واحد تثنیہ اور جمع میں بھی جو صفت ہے دوسری والی یہ تابع رہتی ہے پہلے والی کی. الطالبانی مثنیٰ ہوگا تو صفت بھی مثنیٰ ہو جائے گی المجتہدانی. الطالبون جمع ہوگی تو صفت بھی جمع ہوگی المجتہدون. تمرین نمبر 1. تمرین نمبر 1 میں 2 کام کرنا ہے. پہلا کام یہ کرنا ہے کہ جو الفاظ اس میں لکھے ہوئے ہیں ان کی صفت لانا ہے. صفت لانے کے بعد ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے. ماؤن کی صفت حارن، گرم پانی. کوئی ایک جملہ بنائیے جس میں ماؤن حارن کو لانا ہے. ماؤن حارن فی قدرین، فی قدرین ماؤن حارن ایسے ہی بول سکتے ہیں. ہانڈی میں گرم پانی ہے. بردن مانے سردی. بردن کی صفت برد لائی تھی. شدید. ہاں، بردن شدید، سخت سردی. اب اس کو جملوں میں استعمال کرنا ہے. الیوم بردن شدید، آج سخت ٹھنڈک ہے، سخت سردی ہے. المسجد، المسجد الجمیل، المسجد کبیر. ٹھیک ہے، الجمیل الکبیر دونوں صحیح ہے. المسجد الجمیل. اب سینٹینس میں اس کو استعمال کرنا ہے جملے میں. ذهبت المسجد الجمیل. ہاں ٹھیک ہے. ذهبت عربی میں جہاں جاتے ہیں وہاں پہ کیا لگاتے ہیں؟ ذهبت إلى المسجد الجمیل. ہاں بہت اچھا، ماشاء اللہ. ذهبت إلى المسجد الجمیل، میں خوبصورت مسجد گیا. القطار السریع، تیز رفتار ٹرین. جی اب اس کو جملوں میں استعمال کریں گے. انا فی القطار السریع، میں تیز رفتار ٹرین میں ہوں. اگر اسی کو تھوڑا بڑا کرنا ہے، میں سوار ہوں بولنا ہے تو سوار کو کیا بولتے ہیں؟ راکبن. انا راکب فی القطار السریع. الفرس البطیء، جو سست سلو. رفتار، سلو، سلو چلنے والا. اس کو سینٹینس میں یوز کیجئے. أنا على الفرس البطيء. انا علی، علی من پر، انا علی الفرس البطیء، فرسی پہ زیر آئے گا علی کی وجہ سے، اور بطیء جو صفت ہے اس پر بھی زیر آئے گا کیونکہ موصوف پر زیر آئے. میں سست رفتار گھوڑے پر ہوں. السیف، جی صفت کیا آئے گی؟ الحاد. ہاں شارپ، تیز. سینٹینس میں اس کو کیسے یوز کریں گے؟ ذبحت البقرة بالسيف الحاد. ماشاء اللہ. ذبحت البقرۃ، بقرۃ مفعول ہے زبر،
बिस्सैफिल हादी, तेज तलवार से ज़बह कर दी। अस्सौबु, अस्सौबुल जमीलु, खूबसूरत कपड़ा। सेंटेंस में यूज करना है। लबिस्तु सौबल जमीला, अस्सनम, इसकी सिफत, सनमुल अकबर, हाँ अस्सनमुल अकबर, बड़ा बुत। सेंटेंस में लाइए इसको जुमले में। तरक इब्राहीम अस्सनमल अकबर, अस्सनम मफूल ज़बर है, अकबर उसकी सिफत है इसलिए ज़बर है। माशाल्लाह, अच्छा है ये सेंटेंस। अश्शजरु, अश्शजरुल الشجر कदीम, अश्शजरुल कदीमु तवीलुन, अलकलमु, अलकलमुल जदीद, अलकलमुल जदीदु। सेंटेंस में अलकलमुल जदीद गालियन, अलकलमुल जदीदु गालिन, ये दुरुस्त में आया होगा। मुज़क्कर के लिए गालिन, मुन्नस के लिए गालियतुन। गालिन इस्तेमाल करते हैं। असल तो ये लफ्ज है गालियुन और इसकी मुन्नस है गालियतुन। गालियुन में या को हटा दिया, इसकी तनवीन इधर दे दी, गालिन ऐसे बना दिया। ये इसका कायदा रहता है कि वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। या पे तनवीन हो तो उसको हटा देते हैं और उससे पहले वाले हर्फ को दो जेर दे देते हैं। गालिन, जैसे काजिन, काजियुन अरबी में होता है तो काजिन लिखते हैं। इसी तरह माजिन, राजियुन को राजिन। युन जहाँ भी आता है युन, तो अरब के लोग उसको हटा देते हैं, हटा के उससे पहले वाले हर्फ को दो जेर दे देते हैं। अलकलमुल जदीदु गालिन, नया पेन महंगा है। ज़ईफुन, मेहमान, इसकी सिफत लाएंगे पहले। कमजोर मेहमान, कमजोर हाँ। शेख, अब इसको ضيف सेंटेंस में कैसे लाएंगे? شديد نعم ضيف ज़ईफ, ضعيف نعيم نعم نعم ناعم نعيم ناعم नाइमुन, हमजा से नाइमुन। रजुलुन, रजुलुन के रजुल माने आदमी। कसीर रजुल कसीरुन, कसीर ठीक है, कसीरुन। सेंटेंस में यूज कीजिए। नाजिफ नाजिहुन, ठीक है। रजुलुन नाजिफ कसीरुन, छोटे खत का आदमी कामयाब है। तीरुन का नाजिहुन, माना छोटा कद। हाँ, छोटे खत, शॉर्ट। अन्नूरु, रोशनी, अबियजु सफेद अन्नूरुल अबियजु सफेद रोशनी। चलो ठीक है, अन्नूरुल अबियजु, सफेद रोशनी। जुमले में लाना है। रोशनी तेज है, सातिउन, सीन से, सातिअ हाँ, सातिअन सातिउन, तेज सातिअन तेज तेज के लिए, हाँ, रोशनी के लिए आता है। सातिअन रोशनी तेज। या अगर बोलना है कमरे में सफेद रोशनी, ऐसा ही बोल सकते हैं। फिल गुरफती अन्नूरुल अबियज। अत्ताजिरु, ताजिरुल गनिय्यु कबीरुन ठीक है, मालदार ताजिर बड़ा है, ठीक है। तमरीन नंबर 2, नीचे लिखे हुए अल्फाज के मुताबिक मौसूफ लाओ और उन दोनों मौसूफ और सिफत को एक जुमले में इस्तेमाल करो। इससे पहले हम लोगों ने सिफत को लाकर जुमला बनाया है, यहाँ मौसूफ को लाकर जुमला बनाना है। अन-नज़ीफ़ु माने साफ, मौसूफ लाइए इसका कोई। الثوب सौबुन नज़ीफ़ु, चलिए सेंटेंस बनाइए। الثوب النظيف الرجل रजुलु लिर रजुली, असौबुन नज़ीफ़ु लिर रजुली। लाम आ गया तो काके की लाम का तर्जमा होता ना, आदमी का साफ कपड़ा। कपड़ा आदमी का है। अल अस्वदु, काला मुजक्कर है, इसके इसका मौसूफ लाना है, काला। अर्रजुलुल अस्वद, हाँ, अर्रजुलुल अस्वद, काला आदमी। الرجل सेंटेंस बनाइए, الأسود काला आदमी। अर्रजुलुल अस्वदु सारिकुन, सारिकुन, चोर। या इलाही, हाँ चलिए ठीक है, सेंटेंस अच्छा है। अर्रजुलुल अस्वदु सारिकुन, बुरा नहीं मानना कोई। जी, नंबर 3, अल-जामिअ, जमा करने वाला, जमा करने वाली। इसका मौसूफ ला लेते हैं मस्जिद को। अल मस्जिदुल जामे, अल मस्जिदुल जामे का मतलब है जामे मस्जिद। उर्दू में जामे पहले ला लेते हैं, अरबी में जामे बाद में लाते हैं, क्योंकि मौसूफ सिफत मुजाफ मुजाफ इलैह दोनों में उर्दू में उल्टा रहता है। अल मस्जिदुल कबीरुन जामे बड़ा माने जामे कबीरुन मस्जिद, हाँ,
कबीर बड़ा है, जामिउ कबीर, जामे मस्जिद बड़ी है, ठीक है, अच्छा है। बड़ी गजीर मूसलाधार, इसका मौसूफ तो मुतय्यन है, क्या रहेगा? मूसलाधार क्या रहता है मालूम है? क्या रहता बारिश, है? बारिश अलमा रहती है। बारिश मतरुन जीरुन, मूसलाधार बारिश। यंजिलु मतरुन वजीरुन, वसीर, मूसलाधार बारिश हो रही है। अज़बुन के माने है मीठा, है मीठी अलमा रहती। हाँ, तो अलमाउ ले लेते हैं, अलमाउल अज़बु, मीठा पानी। इसको सेंटेंस में कैसे लेंगे? शरीब नाल अर्रजुलु को क्या बोलते हैं? अलमाउल अज़्बु शरीब रजुलु अलमा अल अज़बा, अज़्ब आदमी ने मीठा पानी पिया। अरीजुन माने चौड़ा, कमीसु कमीज चौड़ी, अरीजुन चौड़ी कमीज। सेंटेंस क्या बनाएंगे? अल कमीसु अरीजुल लिल चौड़ी वलदी कमीज लिल वलदी, चौड़ी कमीज लड़के बच्चे के की लिए। है। अल कबीरु बड़ा, अल मस्जिदुल कबीरु, अल ठीक। मस्जिदुल कबीरु, मल्लेपल्ली, मल्लेपल्ली है। मल्लेपल्ली में है। मस्जिदुल कबीरु फी मल, अच्छा मल्लेपल्ली में, फी मल्लेपल्ली। पल्ली को अरबी में फल्ली लिख देंगे, फा लिख देंगे। हाँ? बड़ी मस्जिद फी मल्ले पल्ली, हाँ? मल्ले फल्ली। चलिए, अच्छा है, माशाल्लाह, न्यू वर्ड आ गया एक, मल्ले फल्ली। असउदाउ काला, ये मुअन्नस है। हाँ, पढ़ा हम लोगों ने मुअन्नस, कलरों में फालाउ के पैटर्न पे मुअन्नस आता है। असउदाउ मुअन्नस है, मौसूफ मुअन्नस लाएंगे। अल गुरफतु सौदा, अल गुरफतु सउदाउ, अब इसको सेंटेंस में कैसा यूज करेंगे? खालिदुन जी, फिल गुरफति सौदाई, माशाल्लाह, खालिदुन फिल गुरफति सौदाई। अल मुहज्जब, तहजीब याफ्ता। अल उस्ताजुल मुहज्जब, सेंटेंस में इसको इस्तेमाल करना है। अंतल उस्तादुल मुहज्जब, अंतल उस्ताजुल मुहज्जब, सही है, आप मुहज्जब उस्ताज हैं। अल मुखजर, मुखजर माने हरा किया हुआ, कोई चीज हरे हरा कर देते हैं ना, उसको मुखजर बोलते हैं। कपड़ा हरा कर दिए तो मुखजर हो जाता, हरा किया हुआ। अखजर भी बोल सकते हैं उसको, मुखजर भी बोल अस्सौब, सकते। अस्सौबुल मुखजर, हरा अस्सौब हरा किया मुखजर, हुआ। हाँ, हरे रंग में रंगा हुआ कपड़ा, ऐसा। मुखजर माने हरे रंग में रंगा हुआ, हरा किया हुआ। अल मुखजर अस्सौबुल अस्सौब, मुखजर, जी, सेंटेंस में। अस्सौब मुखजर, तालिबुन लित्तालिबी, लित्तालिब, हाँ, तालिब इल्म का है बोलना है ना, तो लित्तालिबी, का के लिए लित्तालिब, लित्तालिबी। लजीज, इसका मौसूफ लाएंगे, क्या लाएंगे? लबनुल लबीब, अल्लबनुल लजीज, लज्जत वाला दूध। जुमले में कैसे लाएंगे इसको? तुफ़ाहुल लज़ीज़, लबनल लजीजा, हाँ, शरीबतुल लबनल लजीजा, मैं लजीज दूध पिया। सरीउन, तेज रफ्तार, ट्रेन। क़ितारुन, ट्रेन, क़ितारुन मुज़क्कर है अरबी में, सरीउन, तेज रफ्तार ट्रेन। अब इसको जुमले में लाएंगे। हुआ सायकुन कादिरुन सरीन, क़ितारुन, हाँ, वो भी बना लेंगे, ये बना लेते हैं। फिल महत्तती, हाँ, स्टेशन में। क़ितारुन सरीउन, तेज रफ्तार ट्रेन है। हुआ हुआ स, सायकुन हाँ, सइक़ु सरीन, क़ितारिन, हाँ, क़ितारिन हो जाएगा, मुज़ाफ इलैह है क़ितारिन। इस पे ज़ेर आएगा तो इसकी सिफत पे भी आ जाएगा ज़ेर, सरीगिन। दो हो गए इसके। तवीलुन, वलदुन लंबा, तवील, हाँ, वलदुन तवीलुन। अंत वलदुन तवीलुन, अंत वलदुन तवीलुन। अन्नाफिअ, नाफिअ माने नफा पहुंचाने वाला, मुफीद, उर्दू में बोलते हैं ना मुफीद, फायदेमंद। العلم मौसूफ क्या? نافع، العلم نافع، अल इल्मु नाफिअ, العلم النافع، हाँ, नफा पहुंचाने वाला इल्म। अल इल्मुन नाफिउ फिल कुरान, हाँ, माशाअल्लाह, कुरान में है नफे वाला इल्म।
العلم النافع فی القرآن. بہت زبردست ماشاءاللہ. ترکیب کر لیتے ہیں. ربح التاجر الامین. ربح فعل ماضی، التاجر یہاں ہے فاعل مرفوع، تیسرا لفظ ہے الامین صفت مرفوع. التاجر فاعل ہے اور فاعل مرفوع ہوتا ہے اسی لیے اس کو پیش ہے. اسی کتاب میں ہم لوگوں نے پڑھا ہے کہ فاعل مرفوع ہوتا ہے اسی لیے اس کو پیش ہوتا ہے. الامین صفت ہے اور یہ مرفوع کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا جو موصوف ہے التاجر وہ مرفوع ہے، اس کو پیش ہے، اسی لیے اس کی صفت بھی مرفوع آئی اور اس کو پیش آیا. دوسرا جملہ ہے یقرأ حامد کتابا مفیدا. اس میں 4 الفاظ ہیں. یقرأ حامد کتابا مفیدا 4 الفاظ ہیں. ایک ایک لے لیتے ہیں. یقرأ فاعل فعل مضارع ہے. فعل کون سا ہے؟ مضارع. فعل اور فعل مضارع میں مرفوع منصوب مجزوم دیکھتے ہیں، 3 دیکھتے ہیں فعل مضارع. مرفوع منصوب مجزوم. فعل ماضی میں ایسا نہیں رہتا ہے. فعل ماضی ماضی خالی رہتا ہے بس، مرفوع منصوب مجزوم اس میں نہیں دیکھتے ہیں، مضارع میں دیکھتے ہیں. اسی لیے یہاں صرف فعل ماضی لکھا ہوا ہے. مضارع آ جائے تو پھر بتانا ہوگا کہ وہ مرفوع ہے منصوب ہے یا مجزوم ہے. اور یہ تینوں ہم لوگوں نے اسی کتاب میں تفصیل سے پڑھ لیا ہے. منصوب کس کو کہتے ہیں؟ جس سے پہلے نصب دینے والا کوئی حرف ہو. ان، لن، کئی، اذن 4 پڑھے ہم لوگوں نے تفصیل سے. مجزوم کس کو کہتے ہیں؟ جس سے پہلے جزم دینے والا کوئی حرف ہو. لم، اور کیا پڑھا ہے؟ لائے نہیں، اور کیا پڑھا ہے؟ ان. 3 پڑھا ہے اس کتاب میں اور بھی. اگر یہ سب نہ ہو تو اس کو مرفوع کہتے ہیں. نصب دینے والا کوئی حرف نہ ہو، جزم دینے والا کوئی حرف نہ ہو تو فعل مضارع مرفوع ہو جائے گا. یہاں یقرأ سے پہلے کچھ بھی نہیں ہے، نہ نصب دینے والا ہے نہ جزم دینے والا ہے، اس لیے یہ مضارع ہو گیا مرفوع. دوسرا لفظ ہے حامدن. حامدن کیا ہے؟ فاعل ہے. حامد ہے، حامد پڑھتا ہے، پڑھنے والا حامد ہے تو فاعل ہو گیا. اور فاعل کیا رہتا ہے؟ مرفوع رہتا ہے. بار بار یہ بات آ چکی ہے اسی لیے اس کو پیش ہے یہاں. کتابن، حامد کیا پڑھتا ہے؟ کتاب پڑھتا ہے. کتاب پڑھتا ہے اس لیے کتاب ہو گیا مفعول بہ. پورا نام مفعول بہ ہے اس کا. مفعول بولتے ہیں لیکن پورا نام مفعول بہ ہے. مفعول بہ منصوب رہتا ہے، اسی کتاب میں آ گیا ہے تمرین النحو میں، اسی لیے اس کو ہے زبر. فاعل مرفوع رہتا ہے اسی لیے پیش ہے، مفعول بہ منصوب رہتا ہے اسی لیے زبر ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ موصوف بھی ہے کتابن. اس کی صفت کدھر ہے؟ مفیدن، اس کے بازو ہے یہاں سینٹنس میں. یہ موصوف ہے، یہ صفت ہے. مفیدن صفت ہے. صفت منصوب ہے یہاں پر. کیوں منصوب ہے؟ کیونکہ جو موصوف ہے وہ منصوب ہے. مفیدن کا جو موصوف ہے کتابن یہ منصوب ہے اسی لیے مفیدن بھی منصوب ہے. جیسا موصوف رہے گا ویسی صفت رہے گی. تو یہ 2 انہوں نے کر کے دیا ہے. آگے کچھ سینٹنسز ہے وہ ہم لوگ کر لیتے ہیں. نزل فعل. فعل خالی بولنا کافی نہیں رہے گا، فعل کون سا ہے وہ بھی بتانا ہوگا. ماضی ہے، مضارع ہے. ماضی ہاں ماضی. من جار ہے. من کیا ہے؟ دروس میں بھی آیا. ہاں اس سے پہلے والا سبق اس میں تھا. حرف جر بولتے ہیں اس کو. جار بھی بولتے ہیں، حرف جر بھی بولتے ہیں. منس اور حرف جر کے بعد جو لفظ آتا ہے وہ کیا رہتا ہے؟ اس سے پہلے والا سبق ابھی ہم لوگوں نے پڑھا ہے تمرین النحو کا. مجرور. اس میں مجرور پڑھا نا، اس میں مجرور کا بیان پورا سبق ہے. اس میں مجرور، اس سے پہلے والا وہی تھا تو ہو گیا مجرور. کتابن، فاعل مرفوع. کتاب ہو گئی فاعل، اور فاعل مرفوع. فاعل ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بن رہا ہے موصوف، صفت نہیں. موصوف صفت کی طرح موصوف صفت رہتی ہے، موصوف کی صفت رہتی ہے. تو کتاب موصوف ہے، صفت نافع کیا رہی اس کی؟ یہ صفت ہے نافع نافع، نفع والی. تو نافع کو کیا لکھیں گے؟ صفت لکھیں گے. اور صفت یہاں پہ کیا بن رہی ہے؟ مرفوع منصوب مجرور میں سے کیا بن رہی ہے؟ مرفوع، مرفوع کیونکہ بن رہی. موصوف
تو صفت بھی مرفوع رہے گی. صفت ہو گئی مرفوع. یہ ایک جملہ ہو گیا. دوسرا جملہ ہے یلبس محمود قمیصا طویلا. پہلے مضارع یلبس کر لیں يلبس گے. ہاں ماشاء اللہ. یلبس فعل مضارع. فعل ابھی مضارع. میں نے بتایا کہ فعل مضارع جب لکھیں گے تو وہاں ہم کو بتانا ہوگا کہ وہ مرفوع ہے، منصوب ہے یا مجزوم ہے. مرفوع ہے. یہاں پہ مرفوع پہلے کوئی حرف نہ فعل ہو مضارع تو مرفوع مرفوع رہتا ہے. مرفوع. مرفوع اسی لیے اس کو پیش. محمود. محمود. محمود لمبا کرتا پہنتا ہے. پہننے والا کون ہے؟ پہننے محمود والا طويلا. فاعل. محمود محمود. فاعل. پہننے والا ہے تو محمود ہو جائے گا فاعل. اور فاعل کے ساتھ ایک لفظ اور رہتا ہے مرفوع. مرفوع فاعل. مرفوع. فاعل مرفوع. کیا پہنتا ہے؟ قمیص صفت پہنتا ہے. پہن رہا ہے. مفعول کیا به. پہن رہا ہے؟ ہاں مفعول بھی. مفعول بھی کیا کہتا ہے؟ منصوب. جب بھی منصوب. مفعول بھی بولنا ساتھ میں منصوب بول دینا. جب بھی فاعل بولنا ساتھ میں مرفوع بول دینا. مفعول بھی منصوب رہتا ہے اس لیے اس کو آ گیا زبر. اب مفعول بھی کے ساتھ یہ ایک اور چیز بن رہا ہے. یہ کیا بن رہا ہے؟ اور موصوف. خالی موصوف بن رہا ہے. ہاں اب موصوف ہے تو اس کی صفت لانی ہوگی. صفت کدھر ہے؟ طويلا. یہ طویلا. ہے. طویلاً صفت ہے. ہاں طویلاً صفت ہے. تو طویلاً کو لکھیں گے صفت منصوب. صفت منصوب لکھیں گے. منصوب. منصوب خبر ہے. منصوب کیونکہ اس کا موصوف منصوب ہے تو صفت بھی منصوب ہوگی. جیسا موصوف ویسی صفت. یکسر النحل فی البساتین المثمرات. نحل کے معنی ہے شہد کی مکھی. شہد کی مکھی ہنی بی. بساتین بستان کی جمع ہے باغ، گارڈنز. مثمرہ مانے پھلدار. ثمر مانے پھل، مثمرہ پھلدار، پھل والا. پھل والے سب پھلدار باغوں میں شہد کی مکھیاں زیادہ ہوتی ہیں. شہد کی مکھی زیادہ ہوتی ہے. یکسر مانے زیادہ ہوتی ہے. تو پہلے لیں گے یکسرو کو. کیا ہے یکسرو؟ مضارع ہے، واو کرومہ سے مضارع ہے یکسرو. اور فعل مضارع میں مرفوع منصوب بھی لکھنا رہتا ہے تو یہ ہے مرفوع. پہلے مضارع مضارع مرفوع. مرفوع. النحل. یہ فاعل ہے مرفوع. ہاں ماشاء اللہ فاعل. فاعل مرفوع. فاعل مرفوع ہے. فی حرف جر. حرف جر کے بعد والا اسم کیا رہتا ہے؟ اس میں مجرور. اور اس میں مجرور کے ساتھ ساتھ یہ بن رہا ہے موصوف. موصوف. باغ. اس کی صفت کیا ہے؟ کیسے باغ ہیں؟ تو صفت آ رہی ہے مثمرہ، پھلدار. مثمرہ ہے صفت. اور صفت یہاں کیا ہے؟ مجرور ہے. کیوں مجرور ہے؟ کیونکہ موصوف مجرور ہے تو یہ صفت بھی مجرور ہے. موصوف مجرور ہے اس لیے یہ صفت بھی مجرور ہے. چلے ماشاء اللہ سے یہ سبق صفت کا پورا ہو گیا.